आतिफ असलम का गाना मेरी कहानी। आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं 11100011 पर और मैसेज कर सकते हैं अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन पर जाकर लिखें 101 के स्पेस दें, अपना मैसेज लिखें, अपने नाम पते के साथ 4471 पर भेज दें। तनवीर साहब, अभी गाने की तरफ जाने से पहले आपसे बात हो रही थी कि माँ बाप का इस पे क्या रोल है, बच्चे का क्या, तो असातिज़ा का इस मरहले पर कितना और कैसा अहम रोल हो सकता है? हाँ बिल्कुल, देखें माँ बाप के बाद असातिज़ा का ही रोल आता है बच्चों की तरबियत में, लेकिन ये है कि जब बच्चा फिर वो स्कूल गोइंग हो जाता है, 4 साल का 5 साल का है बच्चा, और टीचर्स जो होते हैं वो तो बच्चों के रोल मॉडल होते हैं। अब असातिज़ा का रोल ये है कि यूँ समझें कि बाज़ औक़ात बच्चे जो हैं वो अपने माँ बाप की बात को एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते, टीचर ने जो कह दिया है वो बात उनके लिए जो है वो मतलब आखिरी हकीकत के तौर पर इस्टेब्लिश हो जाती है। और असातिज़ा का तो मैं कहती हूँ क्या रोल है कि अगर उस्ताद जो है उसके दिल में मोहब्बत है और एक खलूस है तो उस उस्ताद की तो नज़र में इतना असर होता है कि बच्चे जो हैं उनकी ज़िंदगी बदल जाए। तो वो प्यार मोहब्बत और सख्ती भी, और आप यकीन करें वो उस्ताद जो बच्चों से मोहब्बत करते हैं और खलूस रखते हैं उनकी तो डांट और मार भी बच्चों को महसूस नहीं होती। और बच्चों की इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट तो मेन डिपेंड ही करती है उस्तादों पर। मैं छोटी छोटी सी बातों का तस्करा करती हूँ, बड़ी बातों की तो ज़रूरत भी नहीं है। छोटी सी बात यह है कि जब बच्चे सवाल करते हैं क्लास में, बात यह है कि वो डिसिप्लिन भी मेंटेन करना होता है, बच्चों की नशोनुमा की भी बात है। अब बच्चा जब सवाल करता है क्लास में और टीचर अगर उसे चुप करा देते हैं, खामोश करा देते हैं, डांट देते हैं, तो वो बच्चा ये सोचने लगता है कि ये, क्योंकि सवाल के पीछे जो था उसकी सोच थी, उसका गौर व फिक्र था, उसके कॉग्निटिव प्रोसेसेस थे, तो बच्चा ये सोचने लगता है कि ये जो सोचने का अमल है ना ये तकलीफ दे अमल है, वो सोचना ही छोड़ देता है, सोचना छोड़ देता है, बोलना ही छोड़ देता है। और फिर हमारे माशरे में ये है कि फिर जब वो बड़ा हो जाता है फिर दोबारा से हम उसे डिसीजन मेकिंग और एम्पावरमेंट और इनिशिएटिव कैसे लेना और कम्युनिकेशन, इसके लिए दोबारा से उसे सिखाते हैं हम। तो असातिज़ा को बहुत मतलब तरबियत की, उनकी अपनी तरबियत ट्रेनिंग की ज़रूरत है। बच्चों के जो मुख्तलिफ मदारिज हैं डेवलपमेंट के, उनको समझना, और ये कि बच्चे की ज़हनी नशोनुमा कैसे होती है, बच्चों की समाजी नशोनुमा कैसे होती है, उनकी जज्बाती नशोनुमा जो है वो कैसे करनी है, ये सारा टीचर्स का ही रोल है। अच्छा, हमें एक मैसेज मिला है, नौशीन नज़ीर कराची से लिखती हैं कि उनकी 6 साल की बेटी है, कि वो लाडलेपन में घर में जो है वो कॉन्फिडेंट है लेकिन स्कूल में डरी हुई रहती है, किसी से कोई बात नहीं करती, सिर्फ एक टीचर से मतलब है उनका, लेकिन वो पूछना चाह रही है कि उस बच्ची के लिए उसे। बात यह है कि जब घर में एक अकलौता बच्चा हो या बच्चे को बहुत ज़्यादा लाड प्यार घर में मिल रहा हो, वो मतलब ज़ोर ज़बरदस्ती भी कर रहा है तो उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो मारधाड़ भी कर रहा है तो भी हम उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, कुछ नहीं कह रहे, बच्चा है ठीक है, हमें उससे मोहब्बत है और वो घर में लाडला है। लेकिन देखिए बाहर की दुनिया जो है ना वो घर नहीं है। वही बच्चा जब स्कूल में जाके एक बच्चे को एक मुक्का मारता है ना तो 2 मुक्के खाने पड़ते हैं उसको। तो जब इस तरह की सूरत हाल बनती है तो बच्चा ये सीख लेता है कि घर में तो मैं जोर जबरदस्ती कर सकता हूँ लेकिन बाहर जो है उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है, नताइज जो है वो बहुत भयानक हैं। अब उसमें ये है कि घर से ही मतलब बच्चों को थोड़ा सा, अगर वो कोई गलत काम कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, या ये कि जब दूसरा बच्चा पैदा हो जाता है, दूसरा बच्चा भी आता है तो पहला बच्चा जो बड़ा बच्चा होता है जरा पावरफुल होता है ना, उसकी खूब मार धाड़ करता है। जब वो छोटा वाला जो है वो थोड़ा सा पावरफुल होके दो लगाते हैं तो वो बड़ा वाला सुधर जाता है। तो ये है कि थोड़ी सी मतलब तरबियत बाहर से भी होती है, लेकिन ये कि अब आप अगर ये चाहती हैं कि आपकी बच्ची जो है वो स्कूल में भी कॉन्फिडेंट हो, तो अब आप, क्योंकि वो 6 साल की भी है, अब वो थोड़ी बहुत बातें समझने भी लगी है, तो आप उसे समझा बुझाकर आप उसकी काउंसलिंग कर सकते हैं, उसकी तरबियत कर सकते हैं। अच्छा, हम जो जिस मौजू पे बात कर रहे हैं कि क्या हर बच्चा एक जैसा नशोनुमा पा सकता है, उन मसाइल की वजह से आप समझती हैं कि बच्चे सड़क का हिस्सा बनते हैं? देखिए, बच्चे सड़क का हिस्सा उन मसाइल की वजह से
تو بہت ہی کم بچے ہوں گے جو جیسے گھر سے بھاگ گئے یا کچھ ہو گئے. اس میں بچوں کا رول نہیں ہے. سڑک کا حصہ بننے میں بچوں کا ڈیسیژن نہیں ہے, اس میں معاشرے کا ڈیسیژن ہے, اس میں ماں باپ کا ڈیسیژن ہے. اچھا, ہم اب اپنے پچھلے پروگرام کا فیڈ بیک شامل کریں گے. عائلہ اعظم ہمیں بتائیں گی آپ کی رائے, تو آئیے سنتے ہیں کہ انہوں نے اس پر کیا کہا تھا ہمارے پچھلے پروگرام میں. آپ کی رائے کے ساتھ عائلہ اعظم, آپ سے اس بار بھی ہمیں بہت اچھا فیڈ بیک ملا. ہمارے ایک ریگولر لسنر ہے خادم حسین, انہوں نے اس بار بھی پروگرام کی تعریف لکھی اور کہتے ہیں کہ آپ کا پروگرام بہت بہترین تھا. آپ کی دونوں مہمانوں نے بہت کارآمد معلومات شیئر کی سڑک پر رہنے والے بچوں کے حوالے سے اور اسپیشلی چائلڈ پروٹیکشن بل کے حوالے سے. آج کا پروگرام پچھلے پروگرام سے بہت بہتر تھا. میری اور میری زوجہ کی دعائیں اور بیسٹ وشز آپ کے پروگرام کے ساتھ ہیں. اس پروگرام کو جاری رکھیے گا. جی خادم صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ہماری کوشش بھی یہی ہے کہ ہم جس حد تک ہو سکے اپنے لسنرز کو بچوں کے حقوق و تحفظ سے متعلق معلومات دے سکیں. ساتھ ہی ساتھ گلنار صاحبہ, تحریمہ, حسن اور سلامت نے پروگرام کی تعریف کی اور سونیا نے بھی پروگرام کو پسند کیا اور کہتی ہیں کہ اس دفعہ کی تھیم بہت اہم تھی. حالانکہ وقت بہت مختصر تھا مگر بہت اہم باتوں پر روشنی ڈالی. حارث نے بھی پروگرام کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ویسے تو میں زیادہ تر باتیں جانتا تھا مگر آپ کے بتانے کا انداز اور معلومات کامن لینگویج میں تھی تو عام بندہ آرام سے ان باتوں کو سمجھ سکتا تھا. آپ سب کا بہت شکریہ جنہوں نے ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو سراہا. باقی لسنرز بھی ہمیں اپنی رائے دے سکتے ہیں فیس بک پر. ہمارا فیس بک آئی ڈی ہے www.facebook.com/streetchildrenrc اور یوٹیوب پر بھی اسٹریٹ ٹو سیٹلائٹ کے نام سے سن کر اپنی رائے دے سکتے ہیں. آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں. ہمارا ای میل ایڈریس ہے sts@streetchildren.org.pk. اسی کے ساتھ ہم چلتے ہیں پھر سے شائستہ کی جانب. آپ سن رہے ہیں پروگرام اسٹریٹ ٹو سیٹلائٹ. بہت شکریہ عائلہ. اور آج کا پیغام ہے, آج ہمیں زبیدہ طارق بتائیں گی آج کا پیغام. تو آئیے سنتے ہیں کہ زبیدہ آپا کیا کہتی ہیں. جب بچہ پیدا ہوتا ہے, دنیا میں آتا ہے, تو سب بچے ایک سے ہوتے ہیں لیکن ماں کی فطرت الگ الگ ہوتی ہے. بچے کو تو نہیں معلوم کہ اس کی ماں کی فطرت کیا ہے. وہ ماں بچے کے لیے پانی دینے والی ہے یا صرف پیدا کرنے والی ہے. بچہ جب پیدا دنیا میں ہوتا ہے تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. اسی وقت ماں جو ہے نا وہ ایک اونچا مقام حاصل کرتی ہے اور بچے کو ایسا پالتی ہے کہ وہ بچہ اس کے لیے بھی رول ماڈل بنے اور ماں اس کے لیے رول ماڈل بنے. میں اس کی نشو و نما, اس کی تربیت, صحت کا خیال اس کا ایسا رکھوں گی کہ یہ مختلف اچھا بنے گا اور بڑے ہو کے ایک بڑا مقام حاصل کرے گا, مجھے رول ماڈل سمجھے گا ہمیشہ. اگر کالج کی ٹائم دے تو بچے میں ذہنی نشو و نما, جسمانی نشو و نما, دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے سب کچھ ملتا ہے. 1 گھنٹہ بچے کو کوالٹی ٹائم دے. جب بچے کو سمجھ آ جائے تو دنیا میں آیا ہے, جس کو پڑھنا بھی ہے, لکھنا بھی ہے, چلنا بھی ہے, بات بھی کرنا ہے, کھانا بھی کھانا ہے. جو مائیں پیدا کرنا جانتی ہیں وہ کبھی اچھا بچہ نکال سکتی. بچے چاہے 10 ہوں چاہے 12 ہوں, جس ماں کو بچے کو پیدا کرتے ہی آمدنی کی فکر ہو جائے کہ یہ بچہ 3 سال کا ہو کے سڑک پہ نکل کے بھیک مانگے گا اور مجھے لا کے پیسے دے گا, ان بچوں کا قصور نہیں ہے. ان بچوں کو اگر بھیک دے رہے ہیں تو ان کو عادت ڈال دیں, بچوں کو سمجھائیں, بچوں سے پیار سے بات کریں تو وہ ذرا سی ان میں ہمت آئے گی کہ ان سے پیار کرنے والا بھی دنیا میں موجود ہے. بہت شکریہ زبیدہ آپا. اور ساتھ ساتھ ہم اپنے مہمان تنویر ارشاد صاحبہ کا بھی شکریہ ادا کریں گے. ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں اور بہت اہم معلومات ہم سے شیئر کریں. اور اگلے پروگرام تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. یہ پروگرام آپ کے لیے آزاد فاؤنڈیشن اور یونیسیف کے تعاون سے پیش کیا گیا.